एक बार फिर अदालती हुक्म को नजरअंदाज कर दिया गया। पिछले आप देख रहे हैं 8 माह से यही हो रहा है। 24 मार्च 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक फुल बेंच ने हुक्म दिया था कि मंगल वाले दिन और जुमेरात वाले दिन 6 लोगों की मुलाकातें इमरान खान साहब से कराई जाएंगी, और ये एक दिन भी नहीं हो सका। उस दिन से हर मंगल हर जुमेरात हम यहाँ आते हैं, यहाँ यही होता है, नाका लगाया जाता है, हमारा रास्ता रोका जाता है, बल्कि कानून का रास्ता रोका जाता है। हर हफ्ते ये कहा जाता है कि इस मुल्क में कोई कानून नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई शराफत नहीं है। आज सुबह इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक फुल बेंच जिसकी सदारत चीफ जस्टिस साहब कर रहे थे, सरफराज डोगर साहब, उन्होंने खुद हुक्म दिया सुपरिटेंडेंट जेल अडयाला को कि हमें सुहेल खान आफरीदी चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा को और दीगर नाम जो मेरे दस्तखत से दिए गए उनको आज हर सूरत इमरान खान साहब से मिलवाया जाए। उनके सामने सुपरिटेंडेंट जेल, क्या नाम है इनका, गफूर अंजुम साहब ने माना कि उन पे ये फर्ज है कि वो हमारी मुलाकात करवाएं। मेरे हाथ से उन्होंने लिस्ट वसूल की। उसके बाद हम सीधा यहाँ आए। उन्होंने कहा हमें कि आप आइए अडयाला, आज आपकी हम मुलाकात कराएंगे। हम आके यहाँ खड़े हैं, चीफ मिनिस्टर साहब खड़े हैं, मैं खड़ा हूँ, जुनेद अकबर साहब खड़े हैं, बाकी दोस्त यहाँ खड़े हैं, और आपके सामने है हमारी मुलाकात नहीं कराई जा रही। एक SHO यहाँ हमें कहता है कि अदालती हुक्म की कोई वक़्त नहीं है, आपकी मुलाकात नहीं होगी। तो हम आते रहेंगे यहाँ, ज्यादा कुव्वत के साथ आएंगे, आइन की कुव्वत के साथ आएंगे, अवाम की कुव्वत के साथ आएंगे। अदालत अगर अपनी कुव्वत इस्तेमाल नहीं कर सकती तो उसको हम कुव्वत देंगे। हम सोचेंगे कि इस मुल्क में आइन और कानून नहीं तो फिर क्या है। तो आपके सामने है सारी सूरत हाल। चीफ मिनिस्टर साहब मजीद आपको बताएंगे कि आगे अब हम क्या करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसा कि आप सब ने देखा कि अदालती हुक्म होने के बावजूद हमें आज अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब से मिलने नहीं दिया गया। यहाँ पर रोक दिया गया और जहाँ पर रोका गया वही हम बैठ गए, और अभी जो है मुलाकात का टाइम तकरीबन ख़त्म हो चुका है। तो ये अगर अदालती अहकामात नहीं माने जा रहे तो ये हमारी कमज़ोरी नहीं है, ये हमारी अदलिया की बेबसी है। और पूरा पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया ये देख रही है कि जजेस जो हैं अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे। तो अगर फ़र्ज़ करें अदालतें इतने बेबस हैं कि वो अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे, तो फिर अवाम को सोचना पड़ेगा कि हम किस तरफ जा रहे हैं, ये मुल्क किस तरफ जा रहा है, हमारे अदालतें, हमारा आइन, हमारा कानून किस तरफ जा रहा है। मुझे पहले दिन से, जिस दिन से मेरा नाम अनाउंस हुआ उस दिन से मुझे टारगेट किया जा रहा है। मैंने ये नहीं कहा था कि मैं जबरदस्ती आऊंगा और वज़ीर आला बनूंगा। एक बंदा आया पेशावर में, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसने ये धमकी दी कि ये नहीं बनेगा, लेकिन मैं बना, मैं वज़ीर आला बनाऊं। मैं बराए मेहरबानी थोड़ी खामोशी, खामोशी प्लीज। नंबर से मैं वज़ीर आला बना हूँ। मैं 4.5 करोड़ पख्तूनों का, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम की नुमाइंदगी कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर अपने लीडर, अपने कायद से पॉलिसी गाइडलाइन लेना चाह रहा हूँ कि मैंने किस तरह जो है आगे चलना है, किस तरह जाना है, क्योंकि 2 साल से मेरे लीडर, मेरे कायद जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई। तो ये मुलाकात इंतहाई ज़रूरी है। मैंने जितने कानूनी और आईनी रास्ते हैं वो अपनाए हैं। मैंने होम डिपार्टमेंट को, पंजाब होम डिपार्टमेंट को, मरकज़ी हुकूमत को, चीफ जस्टिस साहब को, आज अदालत में ये सारे तरीके अपनाए हैं। और कल इंशाल्लाह, कल से मैं अवाम के दरमियान जा रहा हूँ और अवाम को जो है अपना मुकदमा अवाम के सामने पेश करूंगा, और फिर अपने अवाम से कहूंगा कि मेरा इंसाफ आपने करना है, और फिर इंशाल्लाह ताला अवामी इंसाफ होगा पाकिस्तान में। ये बताइएगा कि आपने अदालतों को कहा कि बेबस है, इन अदालतों से हम देखा कि कुछ जुनेद अकबर साहब पहले ये बताइए, पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपने फिर देखा कि इस मुल्क में अदालतों को, जजों की फैसलों को किस तरह बेतौकीर किया जाता है। हम पॉलिटिकल लोग हैं, हमारा इससे कोई मसला नहीं होता है, ना हम इससे बेतौकीर होते हैं कि हमें यहाँ रुका जाए, हमें बिठाया जाए।
لیکن عدالتوں کو اور جج صاحبان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کے فیصلوں کے ساتھ یہ کیا ہو رہا ہے. اگر ہم غریب ملک میں اپنے پیڑ کاٹ کے ہم عدالتوں پہ لگاتے ہیں اور اس سے ہم انصاف نہیں ہمیں دے سکتے, اس پہ اپنے فیصلے جو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے, تو پھر سیریسلی ہمیں پارٹی نے سوچنا چاہیے, ہمیں عدالتوں پہ عدم اعتماد کرنا چاہیے اور اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. میں یہی سمجھتا ہوں کہ اتنی بڑی بڑی بلڈنگ جو بنی ہے اور اس کو جو انصاف دینے میں ناکام ہے, تو ہم غریب ملک کے ہم یہ افورڈ نہیں کر سکتے. تو میرا تو یہی ڈیمانڈ ہوگا کہ ان عدالتوں میں یونیورسٹیاں بننا ہے, کوئی ہاسپٹل بننا ہے جس سے کسی کو ریلیف ملے. آپ نے کہا کہ عدالتیں بے بس ہیں, عدالتوں سے سزائیں بھی متروی, کارکنان کو رہا بھی کیا جا رہا. اگر یہ صورتحال جرا آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہم اگلا لائحہ عمل بتاتے ہیں, ہم بات کریں گے, میں عوام میں جاؤں گا, کیا آپ سابق وزیر اعلیٰ کی طرح دوبارہ وہی راستہ اختیار کریں گے, عوام کو لے کر آئیں گے اور جیسے ریلی کی صورت میں آئے ہیں اور وفاق کی طرف آئے, کیا آپ عدالتوں کی طرف جائیں گے؟ دیکھیے جی, بحیثیت وزیر اعلیٰ میرا کام ہے حکومتی معاملات چلانا اور اپنے عوام کے لیے کچھ کرنا. وہاں پر عوام نے جو ہے عمران خان کو ووٹ دیا ہے اور وہاں میں نے عمران خان کا مینیفیسٹو اور عمران خان کا نظریہ امپلیمنٹ کرنا ہے. خیبر پختونخوا میں احتجاج, جلسے, یہ سارا پارٹی تنظیم کا کام ہے. میرے لیفٹ پر جو ہے میرے سیکرٹری جنرل آف پاکستان تحریک انصاف مرکزی وہ کھڑے ہیں, رائٹ پہ صوبائی صدر کھڑے ہیں. میں ان کو یہ باور دلاتا ہوں کہ بحیثیت کارکن, بحیثیت وزیر اعلیٰ نہیں, بحیثیت کارکن پاکستان تحریک انصاف پارٹی کی طرف سے جو بھی ہدایات آئے گی, چاہے وہ جو بھی ہو, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس پر منوان عمل کروں گا. یہ بتا دیجیے گا کہ آپ نے کہا ہے کہ عمران خان سے بغیر ملے میں مشاورت ان سے کیے بغیر کوئی بھی کابینہ تشکیل نہیں دوں گا. اب جبکہ عمران خان سے آپ کی ملاقات اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود بھی نہیں ہو رہی, تو آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے, کیسے کابینہ تشکیل دیں گے؟ اسٹریٹجی ایک ہی ہے, اسٹریٹجی یہی ہے کہ عمران خان صاحب کے ہدایت کے بغیر کوئی کابینہ تشکیل نہیں ہے. بڑی وائرل ہوئی ہے جس میں آپ بانی پی ٹی آئی کی تصویر کو جو ہے وہ صاف کر رہے تھے, تو کیا آپ جو ہے وہ یہ کوئی کلٹ کے لیے خصوصی کوئی میسج دے رہے تھے؟ کیا آپ کا یہ میسج تھا؟ پی ٹی آئی پہ آلریڈی یہ الزام لگتا ہے کہ یہ کلٹ ہے, اور دوسری یہ کیا اثر پڑے گا اسی تصویر سے؟ دیکھیں جی, عمران خان صاحب ہمارے دلوں میں ہیں, ہم تصویروں میں اس کو نہیں رکھنا چاہتے, ہم اپنے سامنے رکھنا چاہ رہے ہیں اور انشاءاللہ اپنے سامنے لائیں گے انشاءاللہ. اچھا سر, یہ بتائیں کہ جو آلریڈی میٹنگ آپ کو کال کی گئی تھی اور آپ کو بلایا گیا تھا, تو آپ نے کہا کہ جب تک میرے لیڈر سے ملاقات نہیں ہوگی میں کسی میٹنگ میں شرکت نہیں کروں گا, تو آگے کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں جی, وہی لائے عمل ہوگا جو عمران خان صاحب کا ہوگا. انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب کی طرف سے ہدایات آ جائیں گی اور پھر آپ سب کو پتہ چل جائے گا. افغان مہاجرین کے خلاف جو ہے کریک ڈاؤن کیا ہے, اطلاع کیا کہ یہاں سے جو غیر قانونی مہاجرین ہیں وہ کے پی کے میں بھی جا رہے ہیں, وہاں پر چھپ رہے ہیں, وہاں پر کیا کوئی کریک ڈاؤن ہوگا جو غیر قانونی سوال اٹھتا ہے اور وقار کے ساتھ جو ہیں تمام ہمارے افغان بہن بھائی جائیں گے. سوال